मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सब्ज़ व सफ़ेद यूट्यूब चैनल और प्रोग्राम हम वतन में मैं हूँ आपका मेज़बान क्रिस्टोफर इनोसेंट। नाज़रीन, इस वक्त मैं मैडम गज़ाला शफ़ीक के साथ उनके रिहाइशगाह पर मौजूद हूँ और हम इनसे एक बड़े ही अहम मौज़ूआत पे बात करने आए हैं। ये किसी तारफ़ की मोहताज नहीं है, ये बहुत बड़ी एक्टिविस्ट हैं, सोशल वर्कर हैं, पास्टर हैं। और इनसे आज मैं एक सवाल कर रहा हूँ कि आपके ख़्याल में इस वक्त जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है बिलखसूस पूरे पाकिस्तान में, इसके बड़े मसाइल क्या? थैंक यू वेरी मच। मैं एक पास्टर हूँ, एक्टिविस्ट हूँ, और जैसा आपने कहा कि लोगों के मसाइल पर हम गुफ्तगू करते रहते हैं, लेकिन मेरी पहचान चर्च है। और आरजू केस के बाद एक जो पॉजिटिव तब्दीली आई है वो ये है कि चर्च यूनाइट हुआ है, चाहे वो पेंटिकॉस्टल है या चर्च ऑफ पाकिस्तान है या कैथोलिक चर्च है। पहली बार चर्च लीडरशिप और जो आम ईमानदार हैं वो रोड पर निकले हैं, पॉलिटिकल लीडरशिप भी बाहर निकली है, और सब ने इस बेटी आरजू को अपनी बेटी समझकर इस और गम व गुस्से का भी इजहार किया और हुकूमत पाकिस्तान से इंसाफ की भी दरख्वास्त की। मैं इस वक्त अपने तमाम जो साथी हैं उनसे एक दरख्वास्त करना चाहूँगी कि दाऊद नबी फरमाते हैं कि अपने मुल्क में आबाद रहे और उसकी वफादारी से परवरिश पाए। ये हमारा मुल्क है और हमारी पहचान यही मुल्क है, हमारी शनाख्त यही मुल्क है। जो कुछ है हम इसी मुल्क ने हमें बनाया है, हम बाहर से नहीं तैयार होकर आए। मैंने इसी मुल्क में पढ़ा है और इसी मुल्क में रहकर मैंने अपनी शनाख्त बनाई है। हमें जो तरबियत की कमी है उस तरबियत की कमी को दूर करने की ज़रूरत है। सोशल अवेयरनेस, हमारे यहाँ चर्चिज़ में सोशल अवेयरनेस या सोशल काउंसलिंग का कोई डिपार्टमेंट नहीं है। हम सिर्फ़ और सिर्फ चर्च को एक हफ्तावार इबादत का हमने एक ज़रिया बना दिया है, जबकि मैं सबसे दरख्वास्त करती हूँ कि जब आपके पास चर्च एक ताकतवर पुलपट मौजूद है जहाँ एवरी संडे आपके मोहल्ले से, आपके इलाके से, आपकी कॉलोनी से लोगों ने आना होता है, उसके लिए आपको उन्हें स्पेशल इनविटेशन नहीं भेजने, उसके लिए आपको स्पेशल चेयर्स नहीं लगानी, स्पेशल साउंड सिस्टम का बंदोबस्त नहीं करना, किसी चीज़ का स्पेशल अरेंजमेंट नहीं करना। आपके पास हर चीज़ पहले से मौजूद होती है और बग़ैर इनवाइट किए लोगों ने आना होता है। अगर 50 फैमिलीज़ भी आती हैं, आपको पता बड़े बड़े चर्चिज़ हैं, 100 हज़ार ख़ानदान भी आते हैं। चले मैं छोटे चर्च की बात कर लेती हूँ, उसमें भी अगर 25 या 50 फैमिलीज़ आपके इलाके से आ रही हैं, आप उनको इबादत के बाद कम से कम 15 मिनट जो है एक सोशल जो टॉलरेंस है, सोशल बिहेवियर या सोशल काउंसलिंग या दुनिया में क्या हो रहा है उसके बारे में गुफ्तगू करना शुरू करें। मैं कहती हूँ कि हर फादर, हर पादरी, हर बिशप के पास अखबार खुला होना चाहिए और उसको पता होना चाहिए कि दुनिया में क्या हो रहा है। अगर आपके लोग अनएजुकेटेड हैं, वो अवेयर नहीं हैं या वो अपनी मसरूफियात में उलझे हुए हैं, एवरी संडे वो पादरी को, फादर को, बिशप को सुनने आते हैं और वो जो कुछ आप कहते हैं वो उनके लिए ऐसे होता है जैसे सोने की अहमियत रखता है। तो आप की बात को वो ऑथेंटिक जानते हैं। तो खुदारा जो मामलात दुनिया में हो रहे होते हैं, आपकी कौम के साथ हो रहे होते हैं, दुनिया में जनरली हो रहे होते हैं, उस पर बात किया करें ताकि लोग सोशली और साइकोलॉजिकली, फिज़िकली और मेंटली भी स्ट्रांग हो। सिर्फ आपने रिलीजियस एक एलिमेंट उनका नहीं स्ट्रांग करना, उसके साथ साथ दुनिया में रहने का भी उनको सलीका सिखाना है। जैसे अब आरजू ही का केस है, ठीक है, अब इससे हमने क्या सीखना है? जब आप अपनी औलाद को, अपने लोगों को, अपने चर्च वालों को अवेयर करेंगे कि ये हुआ, यहाँ बचा जा सकता था, यहाँ हमारी कमज़ोरी थी, यहाँ माशरे का जो है सुधार करने की ज़रूरत है,
یہ کہنے کی بجائے کہ اقلیتیں غیر محفوظ ہیں، ہم مر گئے، ہم لٹ گئے، بھئی اسی ملک میں میں بھی رہتی ہوں، اسی ملک میں باقی لوگ بھی رہتے ہیں، اسی ملک میں ہمارے اچھے مسلمان بہن بھائی دوست بھی رہتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ جو کمزور ہے، جو ان پڑھ ہے، جس کی سوچ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، ہماری اس جو چھوٹی ذہنیت کے لوگ ہیں اس سے مقابلہ ہے، اور اس سے مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اس سوچ کو بدلنا، اپنے ملک کو نہیں برا کہنا، جو اچھے لوگ ہیں ان کو نہیں برا کہنا۔ کیا کشمور کی جو بیٹی علیشہ 4 سالہ بچی، اس کی ماں تبسم جو جنسی زیادتی کا شکار ہو گئی، کیا اس سنڈے یا آنے والے سنڈے چرچ میں اس کہانی کو، اس دردناک بات کو شیئر کیا جائے گا یا نہیں؟ اس میں سیکھنے والی بات کیا ہے کہ وہ کراچی کی ماں بیٹی ہے، وہ مسلمان ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کی بچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو یہ مسلمان بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی، مسلمان ماں کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ اس میں سیکھنے والی بات کیا ہے کہ وہ جاب کی متلاشی تھی، اسے جاب کا جھانسا دے کر اسے دوسرے شہر لے جایا گیا اور اس کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا دیا گیا۔ ہمیں اس کو ڈسکس کرنا اپنے چرچ میں کہ جب آپ جاب کے لیے جاتے ہیں، یہ سیکنڈ بڑا ایونٹ ہے، کراچی میں ایک پورا گینگ پکڑا گیا ہے جو سوشل میڈیا کے ذریعے جابز کو ایڈورٹائز کرتا ہے، اور ینگ لڑکے لڑکیوں کو جب وہ بلاتا ہے انٹرویوز کے لیے، فلیٹس میں بلاتا ہے، تو وہاں پر وہ ان کے ساتھ ریپ کر کے، زیادتی زنا کر کے وہ ویڈیوز بناتے ہیں اور ڈارک ویب میں اس کو سیل کرتے ہیں، اور ان کو پھر دھمکایا جاتا تھا کہ اگر آپ نے بات کی تو آپ کی یہ ویڈیوز وہ کر دی جائیں گی، آن ایئر کر دی جائیں گی۔ آپ نے سیکھنا ہے ان واقعات سے۔ اگر آپ اپنے بچوں سے یہ ڈسکس نہیں کرتے، آپ انہیں بتائیں کہ جاب کرنے کے لیے اگر آپ اٹھے بھی ہیں تو آپ کم از کم وہ ایسے لوگ جب انٹرویو کے لیے جاتے ہیں، کہاں آپ کو بلایا جا رہا ہے، 10 لوگوں سے اس کو ڈسکس کریں، 10 لوگوں کو بتا کر جائیں، اور کبھی اکیلے انٹرویو دینے نہ جائیں، کبھی جوان بیٹا اور بیٹی اکیلے انٹرویو نہ دینے جائے۔ یہاں بہت بڑا گینگ پکڑا گیا ہے، اور یہ جو تبسم اور علیشہ اسی جاب کے جھانسے میں آ کر اپنا گھر بار چھوڑا اور اتنی بڑی اذیت سے گزری۔ وہ بھی مسلمان سپاہی ہے جس نے اس علیشہ کی جان بچانے کے لیے، اس تبسم کی جان بچانے کے لیے، اس نے اپنی بیٹی قربان ہونے کے لیے پیش کر دی۔ یہ بھی مسلمان بھائی ہے، یہ مسلمان پولیس آفیسر ہے۔ ہم پولیس کو کرٹیسائز تو کرتے ہیں، جہاں پولیس اچھا کام کر رہی ہے ہم ہاتھ جوڑ کر، ہم ہاتھ اٹھا کر ان کو سلیوٹ کیوں نہیں پیش کرتے؟ میں نے منصوبہ باندھا ہے کہ ہم جائیں گے، جا کر اس پولیس والے کو بھی مل کے آئیں، اس کی بیٹی کو بھی مل کے ان کے ساتھ سولیڈیرٹی دکھائے۔ حکومت وقت نے تو دکھا دی ہے، انہوں نے اسے انعامات سے نواز دیا، لیکن میں بینگ پاکستانی، بینگ شہری، میری ریسپانسبلٹی کیا ہے؟ ہم ان چیزوں کو ڈسکس کرنا سیکھیں۔ جب آپ چرچ کے پلپٹ سے ان چیزوں کو ڈسکس کریں گے تو آپ کے چرچ کے 25 یا 50 ممبرز اپنی گلی، محلے، کالونی میں جا کر اور لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہی دیں گے۔ چرچ ایک طاقتور پلپٹ ہے، خدا را اس کو پازیٹیوٹی کے لیے استعمال کرنا شروع کریں، صرف بدروہیں نکالنے کے لیے یا عبادت کے لیے نہیں، بلکہ کیریئر کانسلنگ دے۔ اعتماد ہو لوگوں کو کہ آپ کا فادر یا آپ کا پادری یا آپ کا بشپ جب آپ کوئی بات اس سے کرتے ہیں وہ آپ کی سنے گا۔ وہ کوٹ، میں ایک جگہ ایک بچی، کرسچن بچی کا مسئلہ ہو گیا محمود آباد تھانے میں، اور کیتھولک چرچ کی وہ بچی تھی، تو میں نے جو میرے کیتھولک چرچ سے جو میرے سٹوڈنٹ تھے، میں نے ان سے کہا کہ آپ آئیں، ساتھ کھڑے ہوں، آپ اس خاندان کو پہچانتے ہوں گے۔ انہوں نے مجھے کہا نہیں بشپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم گئے ہیں کورٹ، وہ پولیس اسٹیشن گئے ہیں، تو ہمارا جو ہے وہ سیمنری ہماری متاثر ہو جائے گی۔ کیوں؟ جیزس کرائسٹ کو کورٹوں میں نہیں گھسیٹا گیا تھا؟ کیا وہاں وکلا کا ذکر نہیں ملتا ہمیں؟ کیا وہاں پر مقابلہ نہیں کیا گیا؟ کیا رسولوں اور شاگردوں کو جیلوں میں نہیں ڈالا گیا؟ کیا ان کے ساتھی انہیں جیلوں میں ملنے نہیں جاتے تھے؟ کیا وہ ان کو چھڑانے نہیں جاتے تھے؟ صرف دعا ہی آپ کا کام نہیں ہے، دعا کے ساتھ یسوع مسیح نے خود کہا کہ بھوکوں کو، یتیموں کو، غریبوں کو، قیدیوں کو چھڑواؤ۔ جو پریکٹیکل ایلیمنٹ ہے آپ کے ایمان کا، آپ نے وہ چھوڑ دیا ہے۔ اس وقت وہ جو پریکٹیکل ایلیمنٹ گم ہو گیا ایمانداروں کی زندگی سے، نہ ہم بھوکوں کو کھانا کھلاتے، نہ ہم قیدیوں کے ساتھ کھڑے ہوتے، نہ ہم کورٹ کچہری میں جانا پسند کرتے، نہ ہم تھانے میں جانا پسند کرتے ہیں۔
आरजू केस में पहली बार चर्च बाहर निकला है, प्लीज़ इसको अफेक्टिव बनाएं। सोशल डिपार्टमेंट हर चर्च में कायम किया जाए और एवरी संडे किसी ना किसी एक इशू को डिस्कस किया जाए और उससे अपने लोगों की तालीम और तरबियत का बंदोबस्त किया जाए। और साथ साथ मैं बताती चली जाऊं, हमारे पास ना कोई सेफ होम है, ना कोई शेल्टर्स हैं, ना हमारे पास फूड स्टोर्स हैं। कोरोना में भी हम इसी बदहाली का शिकार थे कि हमारे बिशप जाकर दूसरों से वो जो है राशन ले रहे हैं। चर्च देने के लिए मशहूर है, चर्च लेने के लिए मशहूर नहीं है। इसलिए हमें प्लानिंग करनी है इस वक्त से, इससे मौका गनीमत जाने जब एक लीडरशिप एक उस पे आ गई है प्लेटफॉर्म पे, तो बैठकर मंसूबे बांधे, प्रैक्टिकल मंसूबे बांधे कि किस तरीके से हमने आने वाले चैलेंजेस को निमटने के लिए अपने नौजवानों को, अपने ख़ानदानों को और अपने इलाकों को तैयार करना। बहुत शुक्रिया मैडम साहिबा, थैंक यू सो मच।